बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। मेरे प्यारे अज़ीज़ बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ ये 5 निशानियाँ अच्छे वक्त आने से पहले जाहिर होती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो का फरमान है। मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाया ये 5 निशानियाँ अच्छे वक्त आने से पहले जाहिर होती है। जब इंसान का वक्त बदलता है तो अल्लाह तबारक तआला फ़कीर को बादशाह और बादशाह को फ़कीर बना देता है। कब किस इंसान का वक्त बदल जाए इसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। मगर अब सवाल उठता है कि अगर किसी इंसान का वक्त बदलने वाला हो, अगर किसी इंसान का अच्छा वक्त शुरू होने वाला हो, ऐसे इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं, यानी कि आप इस बात का कैसे पता लगा सकते हैं कि आपका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। अगर आपको नहीं मालूम तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हो के हवाले से 5 ऐसी ख़ास निशानियों के बारे में बताने जा रही हूँ जो इंसान को अच्छा वक्त शुरू होने से पहले दिखाई देती हैं। यानी कि अगर किसी इंसान को अपनी ज़िंदगी में इन 5 निशानियों में से एक भी निशानी देखने को मिल जाए तो इस इंसान को फ़ौरन समझ जाना चाहिए कि बहुत ही जल्द इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, एक मरतबा एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बारगाह में हाजिर हुआ और दस्ते अदाब को जोड़कर निहायत ही अदाब के साथ अर्ज करने लगा, या अली, कोई इंसान पहले ही कैसे जान सकता है कि इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। यानी कि अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को कौन कौन सी निशानियां देखने को मिलती हैं। बस इतना सुनना था कि हज़रत रज़ी अल्लाह अन्हो ने फरमाने लगे, ऐ शख्स, अल्लाह तबारक तआला वक्त बदलने से पहले 5 निशानियों को ज़ाहिर करता है, जिन्हें देखकर इंसान को समझ जाना चाहिए बहुत ही जल्द इसका वक्त बदलने वाला है और इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। ये सुनकर वो शख्स अर्ज करने लगा, या अली, वो 5 निशानियां कौन सी हैं जो अच्छा वक्त शुरू होने से पहले इंसान को दिखाई देती हैं। तो इस पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, वो 5 निशानियां ये हैं। नंबर 1, फजर के वक्त में आँख खुलना। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जब इंसान की आँख फजर के वक्त में खुलने लग जाए और इसके दिल में अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, या फिर इंसान को ऐसा महसूस होने लग जाए कि अल्लाह तबारक तआला इसे किसी और राह की तरफ ले जा रहा है, तो ऐसे इंसान को समझ जाना चाहिए कि इसकी किस्मत का दरवाज़ा खुलने वाला है, इसका वक्त बदलने वाला है और बहुत ही जल्द इसका अच्छा वक्त शुरू होने वाला है। इसे अल्लाह तबारक तआला की तरफ से कामयाबी और नई राह मिलने वाली है, क्योंकि मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना, सुबह फजर के वक्त उठने वालों की खुद अल्लाह ताला मदद फरमाता है। इसीलिए अगर आपकी भी आँख फजर के वक्त में खुलने लग जाए और आपके दिल में भी अल्लाह की इबादत का शौक़ पैदा हो जाए, समझ जाएं कि आपका वक्त बदलने वाला है। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, दूसरी निशानी ये है, जिसको दीन की समझ होना शुरू हो जाए। आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, अल्लाह तबारक तआला जिसको दीन की समझ अता फरमाता है तो इसे अपना महबूब बना लेता है। याद रखना, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि अल्लाह तबारक तआला दुनिया के सबको अता करता है, लेकिन दीन की समझ अल्लाह तबारक तआला इसे ही अता फरमाता है जो अल्लाह का महबूब बंदा बन जाता है। फिर ऐसे शख्स के दिल में इबादत की मोहब्बत, कुरान पाक की मोहब्बत, अल्लाह के जिक्र की मोहब्बत, दरूद पाक पढ़ने का शौक़ और तड़प पैदा हो जाती है। और याद रखना, यानी वो चीज़ है जो इस बात की निशानी है कि ऐसे शख्स का वक्त बहुत ही जल्द बदलने वाला है। नंबर 3 की तरफ चलती हूँ, जो आजमाइश में सब्र करने लग जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला ने जिसको अपना महबूब बंदा बनाता है, इसको थोड़ी आजमाइश में
ڈالتا ہے۔ اے شخص یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جب کسی انسان کو اپنا پیارا بناتا ہے تو تھوڑی سی اس کی آزمائش بھی کرتا ہے، یعنی کہ اللہ یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ یہ بندہ میرے فیصلے پر راضی رہتا ہے یا نہیں۔ یاد رکھنا، جو شخص اللہ کے فیصلے پہ راضی ہو جائے تو پھر اللہ تبارک تعالیٰ اسے دنیا میں بھی راضی کرتا ہے اور کل آخرت میں بھی اسے راضی کرے گا۔ اور جو اس وقت شیطان کی باتوں میں آ جائے اور سوچنے لگ جائے کہ میرے ساتھ کیا ہو گیا، نماز بھی پڑھتا ہوں، اللہ کی عبادت بھی کرتا ہوں، لیکن پھر بھی یہ نشانیاں کیوں ہو رہی ہیں؟ اکثر لوگ دکھ اور مصیبت میں ایسا ہی سوچتے ہیں، مگر یاد رکھیے ایک اچھے انسان کو ایسا کبھی نہیں سوچنا چاہیے۔ اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ نمبر 4، چہرے پہ رونق آنے لگی۔ چہرے پہ رونق آنے لگتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، جس انسان کے چہرے پہ رونق آنا شروع ہو جائے تو اسے سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ یاد رکھنا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، جس انسان کو اللہ تبارک تعالیٰ اپنا پیارا بناتا ہے تو اس کے چہرے پہ رونق آنے لگ جاتی ہے۔ ایسا انسان پھر دنیا کے سامنے ہر وقت اپنی خوشی کا اظہار کرتا ہے، یعنی کہ وہ ہر وقت خوش رہتا ہے، اور یہی نہیں بلکہ ایسا لگنے لگ جاتا ہے کہ دنیا میں اس انسان سے بڑا سکون والا اور وقار والا اور کوئی دوسرا نہیں۔ ایسا لگتا ہے کہ دنیا کا کوئی بھی غم اس انسان کو نہیں۔ خوشیوں کی بارش ہونے والی ہے، اس کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے، اور ایسا انسان پھر جس کسی بھی چیز کے بارے میں سوچتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اسے پھر امید سے بھی زیادہ عطا کرتا ہے۔ نمبر 5 کی طرف چلتی ہوں۔ خرچے میں کمی آ جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اے شخص، 5ویں نشانی یہ ہے کہ جس انسان کے خرچے میں کمی آنے لگے اور رزق میں برکت ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ جانا چاہیے کہ ایسے انسان کا بہت ہی جلد وقت بدلنے والا ہے، اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ ایسے انسان کی پھر حلال کمائی میں برکت ہونا شروع ہو جاتی ہے، چاہے وہ پھر لوگوں پر کتنی ہی خرچہ کیوں نہ کرے، چاہے وہ غریبوں میں کتنا ہی پیسہ بانٹے، مگر اس کی دولت میں پھر کبھی کمی نہیں ہوتی۔ اس کے علاوہ یہ بھی یاد رکھنا کہ جس انسان کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ جو شخص ہر وقت صرف اللہ تبارک تعالیٰ سے ہی امید رکھتا ہے، اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو مگر وہ کبھی بھی اللہ سے شکوہ شکایت نہیں کرتا اور کہتا ہے کہ اللہ جو بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے، تو ایسے شخص کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے فرماتا ہے، اے جبرائیل علیہ السلام، میں نے اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا، تم بھی اسے اپنا محبوب بنا لو۔ یہ سن کر پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی ایسے بندے سے محبت کرنے لگتا ہے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ آسمانوں کی تمام فرشتوں کو یہ خبر پہنچا دو کہ یہ بندہ اللہ کا پیارا بن گیا ہے۔ پھر 7ویں آسمان کے سارے فرشتے بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور یہ اعلان کرتا ہے کہ اے لوگو، فلاں شخص اللہ کا محبوب بندہ ہے۔ جبرائیل علیہ السلام اس سے محبت کرتے، تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس سے محبت کرتی ہے، لہٰذا تم بھی اس سے محبت کرو۔ پھر دنیا والوں کے دلوں میں بھی اللہ اس بندے کی محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جس انسان کو ان 5 نشانیوں میں سے اگر ایک بھی نشانی دیکھنے کو مل جائے تو اس کو سمجھ جانا چاہیے کہ بہت ہی جلد اس کا برا وقت جانے والا ہے اور اس کا اچھا وقت شروع ہونے والا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب پر رحم فرمائے اور ہم پر سے برے وقت کو ختم کر دے اور اچھا وقت شروع کر دے، آمین۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔